अस्सलाम वालेकुम कतुन को मौजूद हूँ स्नैक हाउस के स्नैक हाउस इन लाहौर चिड़ियाघर बतले शेतो से इंडियन चटानी अजहा दो दे पानी वाला साम यू हो मोर दो दे कोबरा स्पेक्टिकल कोबरा یاره دو زالیم سو مخطرناک شکلی دیو کابرا دو مولی دو دو بس جیب که بو اینده سرون خدا دی کنم شپاک دیده بو شپاک دیده بل دانه چشه سرون دو شپاک دیده یک دو تین چار چار پانچ چار سرون برم نه من این فرنش دیره نه شغلی اقای بیتری دونه دیره دو دا مرغی مرغی نه نشته نشته بگی دیا دیا دروازه ما تا کراش دیگی سدی رسل وایفر دو دیر رسل وایفر قسم دے مور دو موی سام سین بوا دیس مطلب اوہو دا غیر پر رجام دی خواہ उधर ही का सर दो पता लंडर लंडे लंडा का दगदी प्रोटेजी सिंचोर संचूर संचूर एक कॉमन क्रेड तक से पोसे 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 शबे उबुने मुड़ी रुको नौकरों पोसी ना ओ चूहे खाने दादा दो बुरे दो दे चूहे खाने वाला साम जहरीला न दे न दे बल्कि रु दो जो दो मोर चिकुंडे दो गैर जहरीला दे मतलब زار غیر زہری لدی او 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 دو کومی وغا دے از دہا دا انتہائی زہری لدے سپیکٹیکل کوبرا دا بل دے دا بل دے دی بانی بیابر لگی لگی تو گورا گوٹا خوری ہو دے جو پہلی گوری گورا वाजी कहाँ है मुझे करी दोनों बात करो टिकट का मैं वापस ले लूँगा वाजी कहाँ है टिकट का मैं वापस ले लूँगा अजी पति के रन नथरी वेश भूम हो ना ना वे साले जो नोस्ट इन्हें को साले दोस्त को ज़रा को ज़रा फोन में दोस्त आते नहीं दिखो स्नैक हाउस खत्म गुलजार दवाज़ है सदरी गुलजार प्लेस में उली